अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंभर। आप देख रहे हैं IKN। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अपने दबंग किस्म के इंटरव्यू में कई एतराफ़ात किए हैं और कई पेशकशें किए हैं अपोजिशन के लिए। उन्होंने खुसूसी पैकेज का ऐलान भी किया है और वो पैकेज वो ये है कि वो मशरूत बुनियादों पे इस्तीफ़ा दे देंगे अगर अपोजिशन 10 दिन के लिए इस्लामाबाद में धरना दे दे। अपोजिशन को धरने की सहूलतकारी की भी पेशकश की गई है, लेकिन उस इंटरव्यू में कई मुबहम चीज़ें भी हैं। वैसे तो कई जो हैरत में डालने वाली चीज़ें भी हैं जिससे बंदा हैरान भी हो जाता है, लेकिन फिर सोचता है तो इमरान ख़ान सही भी कह रहे हैं ना। तो हम एक एक चीज़ का जायज़ा लेंगे। वैसे इंटरव्यू सब ने सुना होगा, कुछ लोग परेशान हुए होंगे, कुछ हैरत में आए होंगे, हम भी कुछ इसी मिक्स किस्म के उसमें मुब्तला हैं कि इसको किस तरह खुश हों, परेशान हों या हैरान हों। तो इस पे हम तबसरा करेंगे, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि बर वक्त हमारी वीडियोज़ आपको मिल सकें। तो हम आते हैं वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की सबसे इस इंटरव्यू में जो मुझे बड़ी बात लगी, जिसका सोशल मीडिया पे भी चर्चा है, वो ये कि पाकिस्तान फ़ौज जो है वो इमरान ख़ान के ऊपर नहीं है, नीचे है। और ये खुशाइंदा बात है क्योंकि एक रियासती इदारा जो हुकूमत के मातहत जिसको होना चाहिए और जिसको बिल्कुल हुकूमती मामलात में मुदाखलत भी नहीं करना चाहिए, सियासी मामलात में तो वैसे भी नहीं करना चाहिए क्योंकि उनका हल्फ है और उन्होंने उठाया हुआ है कि कोई सियासी मामलात में उनकी दखलबाजी नहीं होगी। तो ये अच्छी बात है अगर प्राइम मिनिस्टर के ताबे है पाकिस्तान फ़ौज, जो कि होना चाहिए क्योंकि वो चीफ़ एग्जीक्यूटिव है मुल्क के, तो ये इसकी तारीफ़ करनी चाहिए। लेकिन फिर यहाँ पे ये सवाल उठता है कि फ़कत वो अपनी बात कर रहे हैं या बाकी तमाम जितनी भी सिविलियंस हुकूमत आई हैं उनके साथ भी यही सलूक रहा है, या ये खुसूसी जो है वो सलूक है पाकिस्तान अफवाज का इमरान ख़ान के साथ। तो मादी में अगर हम देखते हैं तो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब अकेले ही प्राइम मिनिस्टर हैं जिसके साथ जिसको ये खुसूसी पैकेज दिया जा रहा है, वरना तो ये इमरजेंसी लगाना, आइन तोड़ना, फिर पार्लियामेंट की दीवारें फलांगना, वज़ीर आज़म हाउस को गिरफ़्तार करवाना, उनको फिर फांसियाँ देना, फिर जलावतन करना, फिर उनको गिरफ़्तार करना, कटड़ों में पेश करना, ये भी तो हमारे यहाँ होता रहा है। तो बहरहाल ये अगर सब कुछ सब कुछ करने की रवायत अगर ख़त्म हो गई है तो हम इसको सबको हमें खुश आमदीद करना चाहिए और ये सब के लिए अच्छी बात है कि अब इसी तरह पाकिस्तान फ़ौज वज़ीर आज़म वज़राए आज़म के नीचे रहेगी जिस तरह इमरान ख़ान के नीचे है। लेकिन फिर उसी इंटरव्यू में इमरान ख़ान ने फिर दूसरी बात भी की है कि वो उनके फ़ोन वोन जो है ना उनको सब पता होता है, जो एजेंसियां होती हैं उनको सब पता होता है कि वज़ीर आज़म क्या कर रहे हैं। तो फिर ये कौन सी मातहती हुई? ये तो फिर अपनी बात की वो कंट्राडिक्शन कर रहे हैं कि उनको वो सिक्योरिटी की वजह से ये करते हैं, यानी कोई प्राइम मिनिस्टर का कोई बात जो है ना वो इधर उधर वो नहीं, तो इसमें भी थोड़ा बात वो मुबहम बन जाती है ना वज़ीर आज़म की। चलो हम आगे चलते हैं, फिर इस बात को यहीं पे छोड़ते हैं। अब आते हैं अपोजिशन के लिए जो पेशकश उन्होंने की है। वैसे ये इस पेशकश से फ़ायदा उठाना चाहिए अगर अपोजिशन में कोई दमखम है। इतनी बड़ी PDM की मूवमेंट चल रही है और वज़ीर आज़म के हुकूमत को तकरीबन उन्होंने नाक में दम ही करके रखा है। इतने बड़े जलसे और पब्लिक को निकालने में वो कामयाब हो गए, अपने बयानियाँ जो है वो मनवाने में कामयाब हो गए। वैसे वज़ीर आज़म तो खैर उनको नहीं, वज़ीर आज़म या उनकी जो सलाहकार हूँ, तर्जमान की फ़ौज ज़फ़र मौज है जो वो तो वो कहते हैं कि नहीं हमें कोई परवाह नहीं है, क्योंकि उनको परवाह इसीलिए नहीं है कि वो अब भी ये दावा कर रहे हैं कि उनको जो है ना वो इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ है। लेकिन ये पेशकश महदूद मुद्दत के लिए नहीं होनी चाहिए, लेकिन अपोजिशन को अब इस पेशकश पे गौर भी करना चाहिए। 10 दिन का क्या ठीक है, वो 15 दिन का धरना दे तो कम से कम वज़ीर आज़म इमरान ख़ान इस्तीफ़ा पे सोचेंगे तो सही। अगर इतनी पब्लिक उनके साथ भी है और फिर तो इस धरने में कोई ममानत नहीं होनी चाहिए इसमें, या कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। लेकिन फिर इमरान ख़ान अपनी बातों से यू टर्न लेने के मारे, तो यहाँ पे ये ख़दशा पैदा होता है कि वो
آج یا کل کہہ دیں گے کہ میں نے ایسی کوئی پیشکش نہیں کی یا میری بات کا مطلب یہ نہیں تھا، میری بات کا مطلب وہ تھا، کیونکہ استعفیٰ کا سوچنا یا دینا وہ اس طرح تو نہیں ہوتا نا. آپ کو تو پتہ نہیں کیسے بٹھایا گیا ہے اوپر، یہاں سے وہاں سے بڑے یہ سارا سسٹم کو جھنجھوڑ جو آپ نے دیا ہے، اس کے بھی تو کچھ مقاصد ہوں گے. تو استعفیٰ تو خیر آپ ایسے نہیں دیں گے جب تک آپ کو آپ کے لانے والے جو ہے نا وہ مجبور نہ کر دیں. لیکن دوسرا طریقہ بھی ہے، اپوزیشن اگر چاہے جو آپ کو لانے والے تھے وہ اگر ہاتھ نکال دیں اور اپوزیشن کو فقط ایک لیول پلینگ فیلڈ دے دیں تو آپ کو بے اعتمادی عدم اعتماد تحریک کے ساتھ بھی نکالا جا سکتا ہے. ویسے انہوں نے عمران خان نے میاں نواز شریف کے وطن واپسی کے حوالے سے بے بسی کا اظہار بھی کیا ہے. انہوں نے کہا بس یہ نہیں پوچھیں کہ وہ کس طرح گئے، بس یہ ایک افسوسناک کہانی ہے. کیا بھائی کہانی ہے؟ آپ اوپر بیٹھے رہے، آپ کے آنکھوں کے نیچے آپ کے لوگ، آپ کے وزراء، ان کی رپورٹس، آپ کی کابینہ، آپ کی صوبائی حکومت، ان کے نیچے یہ کیسے پھر کس نے NRO دیا ہے میاں نواز شریف کو؟ پھر اس کی وضاحت بھی ہونی چاہیے. لیکن یہ اعتراف ہے کہ میں اتنا پاورفل نہیں ہوں کہ ایک وہ شخص جس کو کہا جاتا ہے کہ وہ مطلوب ہے، اشتہاری ہے، وہ کرپٹ ہے، وہ سزا یافتہ ہے. اگر آپ ایک سزا یافتہ کو آپ اپنے ہاتھوں سے آپ کے ہاتھوں سے وہ نکل کر باہر چلا جاتا ہے اور ابھی آپ کو وہاں سے جو بیٹھ کے سیاسی جو وہ چیلنج دے رہا ہے اس کو آپ نہیں روک سکے، تو پھر آپ کے باقی سب باتیں ہیں نا وہ دھری کی دھری رہ جاتی ہیں. پھر بچتی ہے بات تابع داری والی نا، تو وہ آپ اسی کے لیے لائے گئے ہیں اور اسی طرح وہ کر رہے ہیں. اسی طرح پھر غربت، بے روزگاری کے حوالے سے کئی سوالات ہوئے، لیکن بے بسی کا عالم یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ میں کیا کر سکتا ہوں. یار آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. آپ اپنے جو الیکشنی منشور تھا، جو کنٹینرز والے تقریریں تھیں، جو آپ کے اب کے وزراء جو تب اپوزیشن میں تھے ان کی ببانگ دول پہ جو یہ کر دینا وہ کر دینا والے جو بیانات اعلانات تھے، آپ ان کو عملی جامہ پہنا ہے نا. آپ جو 200 ارب روپے کی روز کرپشن ہوتی تھی وہ رک چکی ہے 2.5 سالوں میں. وہ اب پیسے اس میں لگائیں. آپ نے جو وہ پیسے سوئس بینکوں سے لا کر منہ پہ مارنے تھے IMF کے، وہ اس پہ عمل درآمد کریں نا. آپ نے کرپٹ تو جیل میں ڈال دیے ہیں تو وہ پیسہ بچ رہا ہوگا، اس کو بھی لگائیں نا. تو یہ بے بسی یا کس طرح کہ میں ایسے نہیں کر سکتا، ویسے نہیں کر سکتا، اس طرح تو نہیں ہوتا نا. اور پھر انہوں نے یہ بھی بات کی کہ اگر اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ نہیں ہوتی تو میں اکیلا کیا کر سکتا تھا. اکیلا بندہ ویسے پرائم منسٹر اکیلا نہیں ہوتا. پرائم منسٹر وہ ایک سربراہ مملکت ہوتا ہے، اس کے سارے چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، اس کے ہاتھ میں بہت کچھ ہوتا ہے. تو لیکن آپ نے ان کے ساتھ ہوتے ہوئے تمام اداروں کا ساتھ آپ کے ساتھ تھا اور اب بھی ہے تھوڑا بہت. اس کے باوجود جو آپ نے حشر کر دیا ہے اس ملک کا عالمی برادری میں، اس عوام کا جو حشر کر دیا ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے. تو یہ عمران خان صاحب کے انٹرویو کی چیدہ باتیں تھے، تپے ہوئے تھے وہ اپوزیشن پہ، اس لیے تو کہہ رہے تھے کہ وہ وہی بات کریں جو بھارت کر رہا ہے. ان پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے کیونکہ وہ فوج کو دعوت دے رہے ہیں کہ ایک جمہوریت کو ڈیریل کر دے. تو آرٹیکل 6 مجھے یاد آیا کہ پرویز مشرف کو آرٹیکل 6 کے تحت اس لیے سزا ہوئی تھی کہ انہوں نے آئین سے بغاوت کی تھی، غداری کا مقدمہ ان پہ ثابت ہوا تھا، وہ غدار مرتکب ہوئے تھے. اور پھر اسی آرٹیکل 6 کے سزا یافتہ بندے کی فائل بھی آپ نے نہیں پڑھی. اور آپ کا جو ڈپٹی اٹارنی ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھا لاہور ہائی کورٹ میں، اس نے بھی یہ کہہ دیا تھا کہ بھئی ہمارا اس کیس سے کوئی واسطہ لینا دینا نہیں ہے. آپ کی پراسیکیوشن ٹیم جو اسلام آباد میں خاص عدالت تھی اس میں پیش ہو کر جو معروضات جو پیش کرتی رہی وہ بھی ہمارے سامنے ہیں. تو آپ تو کم از کم آرٹیکل 6 کی سیاستدانوں پہ لاگو کرنے کی بات نہیں کریں. کم از کم جو آئین کے توڑنے کے مرتکب ہوئے، جنہوں نے ایک نہیں 2 مرتبہ آئین توڑا، اس کے لیے آپ کے دل میں نرم گوشہ آپ رکھتے ہیں ان کے لیے. اور لیکن سیاستدانوں کے پیچھے آپ کبھی ان کو بھارت کا دشمن، کبھی بھارت کا ایجنٹ، کبھی فلاں کا ایجنٹ، تو اس طرح تو نہیں کریں نا. یہ وزیر اعظم عمران خان کی تقریر پہ ہلکا چیدہ نکات پہ تھوڑا بہت ہمارا تبصرہ تھا. تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل. آج کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.